उन दिनों हमारे सब रिश्तेदार यही कहते थे, कोमल जिस घर में जाएगी उजाला कर देगी। लेकिन अब कहते हैं, अफसोस कितना बदनसीब है वो शख्स जिसने ऐसी सुगड़ और सोहनी औरत को तलाक देकर अपने बहत को लात मारी है। अब उन लोगों से कौन कहे कि औरत लाख सुगड़ और सियानी हो, वो अपने शोहर के दिल से उतर जाए तो तहत और बहत दोनों से गिर जाती है, जबकि मर्द कैसा ही हो वो बदबहत हो ही नहीं सकता। शादी से पहले मेरा रूप ऐसा था कि घर की चार दीवारी में भी सूरज की किरणों से रंग मैला होता था। सद शुक्र कि मुझ पर कभी किसी गैर की मैली नज़र ना पड़ी थी। जिन दिनों मैट्रिक में थी हम शहर में रहा करते थे। बुर्का नहीं ओढ़ती थी, सफ़ेद गाउन नमा कोट पहन कर स्कूल जाती थी। हमारे घर का माहौल तंग नहीं था। सहेलियां घर आती और मैं भी कभी कभार उनके घर चली जाती। ज़्यादा आज़ादी ना थी, लेकिन सख्त पाबंदी और रोक टोक भी ना थी। अलबत्ता लड़कियां अकेले बाज़ार नहीं जा सकती थी। वालिद प्राइमरी स्कूल टीचर थे और वालदा अपने घर में मोहल्ले की बच्चियों को कुरान पाक की तालीम दिया करती थी। चूँकि हमारा शहर बड़ा ना था, यहाँ गर्ल्स कॉलेज भी ना था, लिहाजा मैट्रिक के बाद घर बैठ गई। पहली बार ज़िंदगी में घुटन महसूस हुई। चाहती थी आगे पढ़ नहीं सकती तो टीचर की जॉब ही कर लूँ, लेकिन इस मामूली मुलाजमत के लिए भी किसी बड़ी सिफारिश की ज़रूरत थी। वालिद साहब से अपनी ख्वाहिश का इजहार किया तो उन्होंने मलक साहब से बात की। वो हमारे इलाके के बड़े ज़मींदार थे और उनकी हैसियत एक सरदार जैसी थी। बिलाशुबा उनका अमल दखल सियासत में था और यहाँ किसी मुलाजमत के लिए उनके चरण छूने पड़ते थे। वालिद साहब ने कुछ अरसा उनके छोटे भाई को ट्यूशन पढ़ाई थी। इसी वजह से मलक साहब उनकी बहुत इज्जत करते थे। अब्बा को पूरा यकीन था कि वो महकमा तालीम को अप्रूव करेंगे तो मुझे मुलाजमत मिल जाएगी। मुझे याद है कि जब मैं पहली बार में वालिद साहब के साथ दरख्वास्त देने मलक साहब के घर गई तो मैंने चादर से चेहरे को ढांपा हुआ था। सिर्फ बड़ी बड़ी रोशन आंखें खुली हुई थी और मैं उनके बड़े से महल नुमा घर को हैरत से देख रही थी। उनका घर किला नुमा था जिसकी बुलंदो बाला फसील थी। इस फसील में कहीं कोई जरी ना थी कि कोई बाहर की दुनिया में झांक सके। जनाना हिस्से के अंदर बांदियों की एक फ़ौज थी जो रिबोट की तरह इधर उधर चल रही थी, लेकिन उनके घर की कोई औरत मुझको नज़र न आई। एक उम्र रसीदा बांदी ने दीवान में ला बिठाया। थोड़ी देर बाद मलक साहिब अंदर आए। उनकी हसीन सूरत पर रोबो दबदबे की तमकनत देख कर शुशदर रह गई। वो कोई बूढ़े या उम्र रसीदा शख्स न थे, सेहतमंद और जवान साल आदमी थे जिनके चेहरे से खून की सुर्खी गुलाब की मानिंद झलक रही थी। वो बहुत खुश लिबास और मज़हब थे। हाल कमरे में उनके दाखिल होते ही निहायत लतीफ़ खुशबू का झोंका सा अंदर आया और सारा हाल महक उठा। ये एक ऐसा रोमानवी माहौल था कि जिसने मुझे पहली सांस में ही मसहूर कर दिया था। मैंने चादर को चेहरे से नहीं सरकाया। मैं हैरत भरी आंखों से उस शहजादे नुमा आदमी को देखती रही जिनको यहाँ सब लोग मलक साहब कहते थे। उन्होंने सिर्फ एक बार गहरी निगाह मुझ पर डाली और वालिद साहब से मेरी नौकरी की दरख्वास्त ले ली। फिर कतियन के साथ कहा, मास्टर साहब बेफिक्र रहें, आपकी बच्ची को मुलाजमत मिल जाएगी। वो 2 मिनट बामुश्किल बैठे और फिर चले गए, लेकिन इतने थोड़े वक़्त के बावजूद उनका मुलाजिम चाय की ट्रे लेकर आ गया था। उसने ये पुरतकल्लुफ़ ट्रे हमारे आगे रख दी जिसमें चाय के अलावा केक, बिस्किट और कई तरह की हल्की फुल्की खाने की चीज़ें थीं। हमने सिर्फ चाय पी। फिर अब्बू ने मुलाजिम से कहा कि हम जाना चाहते हैं। उसने हमको गेट तक पहुंचाया। फिर ड्राइवर से कहा कि इन मेहमानों को घर तक पहुंचा कर आओ। जाते हुए गालबन मलक साहब हमारे लिए गाड़ी मुख्तस कर गए थे। शायद ये भी उनकी मेहमान नवाजी का एक हिस्सा था। उस दिन मैं मलक साहब से इतनी मुतासिर हुई कि बयान नहीं कर सकती। सबसे बड़ी खुशी इस बात की थी कि उन्होंने मेरी मुलाजमत का अंदिया दे दिया था। 2 हफ्ते गुजरे के वालिद साहब ने बताया, मलक साहब ने बुलवाया था, तुम्हारी नौकरी के आर्डर हो गए हैं। उनके घर के पास जो गर्ल्स स्कूल है, मलक साहब ने अपनी ज़मीन सरकार को अतिया देकर बनवाया है। उसमें लेडी टीचर की जगह खाली थी। वहाँ तुम्हारी तैनाती उन्होंने करवा दी है। इतनी जल्द मुराद बार आने की खुशखबरी सुनकर मैं फूली न समा रही थी। मलक साहिब की जादूबरी शख्सियत के जौहर अब खुले थे। इलाका के लोग यूं ही उनके गुण नहीं गाते थे। बहरहाल किस्मत खुलते ही मैं स्कूल में पढ़ाने लगी। हमारे शहर से ये स्कूल 30 किलोमीटर दूर था।
ये एक मखसूस वैगन उस्तानियों को शहर से लाती और छुट्टी के वक्त वापस ले जाती थी। ये सवारी हर टीचर को उसके घर से पिक करती थी। मैं भी उसी में आने जाने लगी। स्कूल की वैगन मलक साहिब की मालकियत थी। वालिद साहिब एक छोटे से शहर के शरीफ उस्ताद सफ़ेद पोश शख्स थे जिनकी सभी इज्जत करते थे। मैं गांव के स्कूल पढ़ाने जाने लगी तो किसी ने एतराज़ ना किया। एक रोज़ छुट्टी के बाद जब मैं और दीगर टीचर वैगन में सवार होने लगी तो मेरे चेहरे से पर्दा सरक गया। इत्तिफाक कि उसी वक़्त मलक साहिब अपनी ज़मीनों की पड़ताल के बाद घर वापस आ रहे थे। उन्होंने मेरे चेहरे की एक झलक देख ली। अगले रोज़ वो हमारे गरीब खाने तशरीफ़ ले आए और वालिद साहिब से मेरे रिश्ते के लिए दरख्वास्त की। अब्बा बड़े हैरान हुए। वो सोच भी ना सकते थे कि इलाके की बाअसर हस्ती एक रोज़ सवाली बनकर उनके दर पर आ जाएगी। उन्होंने वालदा से मशवरा किया और फिर मेरी किस्मत खुल जाने के यकीन से हाँ कह दी। जब मलक साहिब की दुल्हन बनी तो सहेलियाँ मेरी किस्मत पर रश्क करने लगीं। वो कह रही थी कि अब कोमल हमारी मालकिन होगी। मुझे मलक साहिब सर से पाँव तक सोने में फैला कर ले गए थे। उनकी हवेली में पेशे कीमत फर्नीचर के साथ नौकरों की एक पूरी फौज और कई कीमती गाड़ियाँ इहाते में मौजूद रहती थी। जब मैं शहर से गाँव गई तो मलक साहिब की दुल्हन देखने सारी बस्ती की औरतें जमा हो गईं। वो हैरत से मुझे देख रही थी और मेरे हुस्न की तारीफ़ कर रही थी। मलक साहिब की उम्र रसीदा बहन जो गैर शादीशुदा थी उन सब की मेहमान नवाजी खुशदिली से कर रही थी। शहर और गांव की ज़िंदगी में बड़ा फ़र्क होता है। यहाँ औरत का अपनी मर्ज़ी से घर से बाहर कदम रखना नामुमकिन था। किसी से मिलना जुलना या कहीं आना जाना मायूब समझा जाता था। बस्ती की औरतें हमारे घर आ सकती थी लेकिन हम उनके घरों में नहीं जा सकते थे। औरत घर से बाहर नहीं झांक सकती थी। झांकना तो कज्जा, सरदार के घर की औरतों की आवाज़ भी कोई नहीं सुन सकता था। हर बात पर पाबंदी थी। इस घुटन ज़दा माहौल में बहुत जल्द मेरा जी घबराने लगा। तभी मलक साहिब ने मेरी दिलजोई में कोई कसर न उठा रखी। बांदियाँ नुकरानियाँ हर दम मेरे हुक्म की मुंतज़िर रहती। रफ्ता रफ्ता शोहर की मोहब्बत मेरे दिल में घर बनाने लगी और मैंने उनकी हवेली को एक खूबसूरत जन्नत बना लिया। अब उस जन्नत में मेरी हुक्मरानी थी। मैं उनकी मलका थी और वो मेरे बादशाह। उनकी वालिहाना मोहब्बत ने मेरे सोए हुए मासूम जज्बों को मोहब्बत की चाशनी से आशना किया था। अब मैं पूरी तरह उनकी गर्विदा हो चुकी थी। मैं उनके बिना और वो मेरे बगैर जीने का तसव्वुर भी ना कर सकते थे। मलक साहिब ने मुझे सारी खूबसूरत जगहों की सैर कराई। मरी और शुमाली इलाका जात भी ले गए। मेरी हर खुशी का ख्याल रखते। लेकिन पाबंदी की जंजीरें गांव की हदूद में बेहद सख्त थी। यहाँ तक कि घर पर शहर से कोई सहेली भी मुझसे मिलने नहीं आ सकती थी। अजनबियों की तरह मेके वाले डरते डरते थोड़ी देर के लिए आते और जब मैं कहती कि अम्मी अब्बू से मिलना है तो 6 माह बाद मलक साहिब गाड़ी पर पर्दे लगवा कर खुद कार ड्राइव करके ले जाते। हम अम्मी के घर 2-3 घंटों से ज़्यादा ना बैठते और वापस आ जाते। छोटी बहन की शादी पर भी मुझे वालदैन के घर एक दिन रहने की इजाज़त मिली। लगता था कि जैसे मैं कोई कैदी हूँ जिसके फ़रार हो जाने का उनको डर है। अब मैं ज़िंदगी और ज़िंदा लोगों से ही कट कर रह गई थी। लेकिन ये पाबंदियाँ इस वजह से कबूल थी कि मलक साहिब मुझको अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाते रहते थे और मैं भी उनसे मोहब्बत करने लगी थी। अगर ये एहसास हम दोनों के दरमियान ना होता तो शायद मैं 2 दिन भी उस कैद खाने में बसर ना कर सकती। शादी के 2 साल बाद अल्लाह ताला ने एक बेटे फिर एक बेटी से नवाजा तो मैं उनकी परवरिश में गुम हो गई। दूसरी बेटी की पैदाइश के बाद मलक साहिब कुछ बेगाना से हो गए। वो अपना ज़्यादा वक्त बाहर गुजारने लगे। मैंने महसूस किया मगर चुप रही कि बच्चे छोटे थे और मैं उनमें उलझी हुई थी। रफ्ता रफ्ता ये आलम हुआ कि मुझको एक शरीके ज़िंदगी का एहसास अनका हो गया और मालिक और बांदी का सा रिश्ता हम दोनों के दरमियान बाकी रह गया। अब वो इस कदर मुझसे लाताल्लुक़ हो गए कि मैं किसी बात में बोल ना सकती थी। वो मतलब अल अनान और खुद मुख्तार, जबकि मैं मजबूर व मकहूर थी। जब किसी तरह उनकी ज़ात की ये गत्थी मुझसे ना सुलझ सकी तो एक पुराने नौकर से मिन्नत समाजत की। तब उसने मेरे बच्चों पर तरस खाकर बता दिया कि मलक साहिब शहर की एक नौउम्र लड़की के इश्क में गिरफ्तार हो गए हैं। उसको लेकर बड़े शहरों में जाते और शॉपिंग कराते हैं। कोई बात दिल को लग जाए तो फिर चैन कब आता है। एक रोज़ मलक साहिब से पूछ लिया, सुना है आप दूसरी शादी कर रहे हैं।
دلیری سے جواب دیا، تم اپنی جگہ ہو، سلیقے سے بچے سنبھالتی رہو، میرے معاملات میں دخل دینے کی ضرورت نہیں۔ مرد گھر سے باہر ہزار کھیل کھیلتے ہیں، عورت کی کیا مجال جو مرد کی باہر کی زندگی میں دخل دے۔ تمہیں میری بیوی بن کر رہنا ہے تو آج کے بعد اس بات کو زبان پر مت لانا۔ یہ کہہ کر جب وہ گئے تو 4 دن تک گھر نہ لوٹے۔ اب ستم یہ کہ وہ دوسری شادی کا سامان کر رہے تھے اور میں کچھ کہہ بھی نہ سکتی تھی۔ چپکے چپکے رونے سے کام تھا۔ کب تک گٹ گٹ کر نیر بہاتی۔ ایک روز ہمت کر کے کہہ ہی دیا، ملک صاحب اگر میں آپ کے دل سے اتر گئی ہوں تو مجھے میرے والد صاحب کے گھر پہنچا دیں، پھر بے شک آپ دوسری شادی کر لیں، شکوہ نہ ہوگا۔ انہوں نے تحمل سے میری بات سن لی مگر کوئی جواب نہ دیا۔ پھر چند دن بعد بولے، کومل تم آج کل بہت رنجور رہتی ہو، چلو تم کو گھما پھرا لاتا ہوں، گاڑی پر شہر کا چکر لگا آتے ہیں۔ کافی دن بعد گھر سے باہر لے جانے کا کہا تو میں خوش ہو گئی۔ سوچا اس گھٹن سے تھوڑی دیر کے لیے تو نجات ملے گی۔ میں نے جلدی جلدی بچوں کو نہلا دہلا کر تیار کیا، پھر خود بھی تیار ہو گئی تو وہ ہم کو شہر لے آئے۔ جب میرے والدین کا گھر قریب آیا تو کہنے لگے، کیا امی ابا سے ملو گی؟ بہت دن سے میکے نہیں آئی ہو۔ گاڑی ان کے دروازے پر روک کر بولے، کومل تم جا کر اپنے گھر والوں سے مل لو، تب تک میں بچوں کو پارک کی سیر کرا کر آتا ہوں۔ میں ان کی چال کو بالکل نہیں سمجھی۔ امی سے ملنے کی خوشی میں جلدی سے کار سے اتر کر گھر کے اندر چلی گئی۔ صبح سے دوپہر اور دوپہر سے شام ہو گئی، ملک صاحب مجھے واپس لینے نہیں آئے۔ میرا بیٹا صرف 6 سال کا تھا اور دونوں بیٹیاں اس سے چھوٹی تھیں۔ میں بچوں کی یاد میں تڑپنے لگی، رو رو کر برا حال ہو گیا۔ جوں جوں وقت گزرتا جاتا تھا حالت غیر ہوتی جاتی تھی۔ امی ابو دلاسا دیتے کہ بچے چھوٹے ہیں، وہ کہاں جائے گا، آخر کسی دن خود آ کر لے جائے گا، صبر کرو۔ صبر کیسے کرتی؟ کوئی ماں بچوں سے دور ہونے پر کہاں تک صبر کر سکتی ہے؟ بالآخر ابا گاؤں گئے۔ معلوم ہوا کہ ملک صاحب کی دوسری شادی 2 روز بعد ہے۔ سمجھ گئے کومل کو گھر سے اس لیے نکالا ہے تاکہ اس کے رونے دھونے سے ان کے رنگ میں بانگ نہ پڑے۔ والد صاحب نے مجھے اندھیرے میں رکھنا مناسب خیال نہ کیا اور بتا دیا کہ ملک دوسری شادی رچا رہا ہے، تمہارے بچے اس کی بہن کے پاس ہیں، نئی شادی کی رنگ رلیاں منا لے گا، پھر آ کر تمہاری خبر لے گا، خاموش رہو گی تو ساتھ لے جائے گا، احتجاج کیا تو پھر اس کی مرضی، جو فیصلہ کرے۔ میں نے دل میں ٹھان لی کہ خاموش نہ رہوں گی، احتجاج ضرور کروں گی، کیونکہ اس گھٹن زدہ پابند زندگی کو اسی کی محبت کی خاطر قبول کیا تھا۔ جب محبت کا وہ رشتہ ہی باقی نہ رہا تو پھر وہاں رہنا یا زندہ قبر میں دفن ہو جانا ایک سا تھا۔ 2 ماہ سخت اذیت میں گزرے۔ ایک روز ملک صاحب تشریف لے ہی آئے لیکن بچے ساتھ نہ تھے۔ بچے کیوں نہیں لائے؟ میں نے بے تابی سے سوال کیا۔ تم چل تو رہی ہو بچوں کے پاس، تم کو لینے آیا ہوں۔ میرے دوسرے گھر میں آپا کے ساتھ رہنا ہوگا، کیوں کیا آپ کی حویلی میں ہماری سوتن کا سامان سج گیا ہے؟ ہاں سمجھ لو ایسا ہی ہے۔ یہ کھلی توہین تھی ایک باوفا تابعدار بیوی اور اس کے 3 بچوں کی ماں کی۔ میں نے صاف کہہ دیا، جو میرا گھر ہے میں اسی میں رہوں گی جہاں پہلے رہتی تھی، اور بچے بھی میرے ساتھ رہیں گے، ورنہ کیا؟ ملک صاحب نے سکون سے سوال کیا۔ ورنہ میں آپ کے ساتھ نہ جاؤں گی، بس میرے بچے یہاں پہنچا دیجئے۔ ایک بار اور سوچ لو، یہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہے، ایسا نہ ہو کہ اپنی ضد کی وجہ سے ہم سب سے دور ہو جاؤ۔ دور تو ہو چکی ہوں، اب کتنی دوری اور باقی رہ گئی ہے؟ ٹھیک ہے، انہوں نے کوئی منت نہ کی، سمجھانے کو ایک لفظ بھی نہ کہا، وہ چلے گئے اور دوبارہ نہیں آئے۔ پھر میں بچوں کے لیے تڑپنے لگی، دن رات بنجل مچھلی کی طرح تڑپتی تھی، مگر ادھر سے موت کے سناٹے جیسی خاموشی تھی۔ جب کسی صورت چین نہ ملا تو والد صاحب نے میرے ماموں سے مشورہ کیا جو شہر میں رہتے تھے اور وکیل تھے۔ انہوں نے کہا کہ بچوں کے لیے کورٹ میں اپیل کرتے ہیں تاکہ وہ بچوں کو ماں سے دور نہ رکھے۔ اتنے چھوٹے بچے قانوناً ماں سے دور نہیں رکھے جا سکتے۔ ابا ماموں کے کہنے میں آ گئے اور کورٹ سے بچوں کی خاطر رجوع کر لیا۔ پہلے سمن ہی ملک صاحب کو ملے تھے کہ انہوں نے طلاق بھجوا دی تھی۔ یوں جلد بازی کی وجہ سے آس کے سارے بندھن قطع ہو گئے۔ اب میں ہاتھ ملتی تھی کہ کاش یہ قدم نہ اٹھاتی تو ملک صاحب کسی دن ضرور مجھے لے جاتے۔ جب نئی شادی کا سرور سر سے اترتا تو میری اہمیت کا احساس جاگ اٹھتا۔ پھر میری اہمیت تو مسلم تھی،
کہ میں ان کے 3 بچوں کی ماں تھی۔ جلد بازی میں مگر میں نے اپنا بھرم گنوا دیا، جانتی نہ تھی کہ یہاں قانون صرف کتابوں میں پایا جاتا ہے۔ عام زندگی میں عورت کب آسانی سے اپنے حق کی جنگ جیت سکتی ہے۔ جب مجھے بچوں کی جدائی میں رو رو کر دورے پڑنے لگے تو ماموں نے عدالت میں باقاعدہ ملک صاحب پر بچوں کے حصول کی خاطر میری طرف سے کیس دائر کر دیا۔ مقدمہ چل رہا تھا کہ ایک روز والد صاحب کو دل کا دورہ پڑا اور وہ دنیا سے چل بسے۔ اب ہماری کفالت کرنے والا بھی کوئی نہ رہا اور کیس ہارنے کی یہی ایک بڑی بنیاد بنی۔ میرا بیٹا سالار جو 7 برس کا ہو گیا تھا اور میری امیدوں کا مرکز تھا، اس کی بولی بالی صورت میرے لیے خوشیوں کا باعث تھی۔ کیسے اسے بلاتی، وہ روز قیامت تھا جب عدالت نے فیصلہ دیا کہ ملک صاحب ہی اپنے بیٹے سالار کو رکھنے کے حقدار ہیں۔ فیصلے میں یہ توجیہ بیان کی گئی کہ سالار کی ماں کی کفالت کرنے والا اس کا باپ وفات پا چکا ہے اور اس گھرانے میں دوسرا کوئی فرد کمانے والا نہیں ہے۔ سالار کی ماں مطلقہ ہے اور وہ ملازمت نہیں کرتی، جبکہ بچوں کا باپ ایک خوشحال زمیندار اور معاشرے کا باعزت شہری ہے۔ وہ اپنے بیٹے کی کفالت نہ صرف اچھے طریقے سے کر سکتا ہے بلکہ اس کو اپنی عمدہ حیثیت کے مطابق اعلیٰ تعلیمی اداروں میں پڑھا سکتا ہے۔ باپ کے پاس بیٹے کا مستقبل محفوظ ہے۔ غریب ماں بچیوں کی بھی غربت کے باعث کفالت نہیں کر سکتی تھی، البتہ بچیاں تھوڑے عرصے کے لیے ماں کے پاس رہ سکتی تھی۔ اس دوران باپ ان کا خرچہ دینے کا پابند تھا۔ میں سالار کی جدائی برداشت نہ کر سکتی تھی۔ ماموں سے کہا کہ جب تک سالار ساتھ نہ ہوگا میں بچیوں کو نہ لوں گی۔ آپ کچھ کریں، مجھے سالار چاہیے۔ ابھی فیصلے کی صرف کاپی ہی ملی تھی اور عمل درآمد ہونا باقی تھا کہ ایک روز ملک صاحب کی گاڑی دروازے پر آ رکی۔ وہ گاڑی میں بیٹھے رہے جبکہ خادمہ میری دونوں بچیاں گھر کے اندر لے آئی اور کہا، بی بی کومل، ان کو آپ کے حوالے کرنے آئی ہوں۔ اور ملک صاحب وہ گاڑی میں بیٹھے ہیں اور سالار؟ اس سوال کا خادمہ نے کوئی جواب نہ دیا۔ میں رونے لگی اور اس کے کندھے ہلا کر بولی، بتاؤ ابھی وہ کہاں ہے؟ اسے کیوں ملانے نہیں لائے جبکہ عدالت کے فیصلے کے مطابق وہ میرے بیٹے کو ملوانے کے پابند ہیں؟ مجھے روتا دیکھ کر ابھی ماں بھی رونے لگی۔ اس نے کہا، تمہارا بیٹا سالار اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ آپی سے ملک صاحب کا جائیداد کے بٹوارے پر جھگڑا ہو گیا تھا۔ آپی اپنے حصے کی جائیداد میں سے چھوٹے بھائی کو آدھی وراثت لکھوانا چاہتی تھی جبکہ ملک صاحب کو یہ بٹوارہ پسند نہ تھا۔ اسی جھگڑے کی وجہ سے وہ بچوں کو پھوپھی کے گھر سے لے آئے اور سوتیلی ماں کے سپرد کر دیا، لیکن اس نے بچوں کا خیال نہ کیا۔ سالار کو بخار تھا تو چھوٹی بی بی نے بخار میں اسے نہلا دیا۔ بولی، نہلانے سے بخار اتر جائے گا، لیکن بخار نے کیا اترنا تھا، وہ اور تیز ہو گیا۔ سخت سردی تھی، اس معصوم کو تیز سرسام ہو گیا۔ یہ کہہ کر وہ رونے لگی۔ میں بے ہوش ہو کر گر گئی تھی۔ امی نے خادمہ کو باہر گاڑی تک پہنچایا۔ ملک صاحب دونوں بیٹیوں کو ہمارے سپرد کر کے چلے گئے۔ اس کے بعد وہ کبھی ہمارے دروازے پر نہیں آئے۔ البتہ ان کی بہن آپی شاہدہ ایک ماہ میں 2 بار باقاعدگی سے آتی تھی ان کے ملنے کے لیے۔ انہیں میری بچیوں سے بہت محبت تھی۔ آپی کی زبانی پتہ چلا کہ ملک صاحب کی دوسری بیوی کے اطوار اچھے نہیں تھے۔ وہ خاندانی بیوی کی مانند صبر و شکر اور تحمل کے اوصاف سے خالی تھی۔ میرے بچوں کے ساتھ اس کا رویہ بہت برا تھا، ان کا بالکل خیال نہ کرتی تھی۔ ملک صاحب اس سے خفا رہنے لگے اور جب سالار کی موت ہو گئی تو انہوں نے اسی کو ذمہ دار ٹھہرایا اور دوسری بیوی کو طلاق دے دی۔ وہ اب پچھتاتے تھے کہ ناحق کومل کو گھر سے نکالا اور بچوں کو درد جدائی میں تڑپایا۔ میں بد نصیب آج بھی اپنے خالق سے فریاد کناں رہتی ہوں کہ میرا کیا قصور تھا، اپنے معصوم لہتے جگر کی آخری بار صورت بھی نہ دیکھ سکی۔ اس واقعہ کے 1 سال بعد ہی ملک صاحب نے تیسری شادی کر لی۔ یہ عورت ان کے اپنے خاندان سے تھی اور ان کی خالہ زاد تھی۔ لوگ اس کی بے حد تعریف کرتے تھے، کہتے تھے کہ ملک صاحب کی تیسری بیوی اصل میں وہ عورت ہے جو ان کے لیے بنی ہے۔ اس عورت کے منہ میں تو زبان ہی نہیں ہے اور اس کا دل صبر و شکر اور تحمل کی دولت سے مالا مال ہے۔ خدا ایسی بیوی ہر معزز آدمی کو دے۔ بچیاں 11 سال کی عمر تک میرے پاس رہیں، پھر ملک صاحب ان کو لے گئے کیونکہ وہ قانوناً بس اتنی عمر تک ہی میرے ساتھ رہ سکتی تھی۔ میں نے بھی احتجاج نہ کیا کیونکہ امی سمجھاتی تھی کہ بیٹیاں باپ کے پاس ہی محفوظ رہتی ہیں۔ زمانہ خراب ہے، جوان بچیوں کو پڑھانا لکھانا اور شادیاں کرنا ایک مطلقہ ماں کے لیے بڑا مسئلہ ہوتا ہے۔
हमारे घर पर किसी मर्द का साहिबान नहीं है तो अच्छे घरानों में उनकी शादियां कैसे होंगी। उनको माँ से मोहब्बत होगी तो शादी के बाद ये ज़रूर तुमसे राब्ता रखेंगी, मिलने आएंगी। माँ ने ठीक कहा था। मलक साहब ने घर पर उनकी पढ़ाई का इंतज़ाम कराया और मैट्रिक प्राइवेट तौर पर कराने के बाद अपने हम पल्ला रिश्तेदार ज़मींदार घरानों में उनकी शादियां करा दी। वो आज अपने घर में खुश हैं, बाल बच्चों वाली हैं। मुआशरे में मुअज़्ज़िज़ शोहरों के बायस उनका दर्जा बुलंद और अहम मुकाम है। मुझसे मिलने आती हैं और अक्सर साथ भी ले जाती हैं। बच्चियों के बाप के पास चले जाने के बाद मामू मुझे और अम्मी को अपने घर ले गए थे। उन्होंने मेरी दूसरी शादी के जतन भी किए, लेकिन मैंने इनकार कर दिया। दूसरी शादी करके अपनी बेटियों को नहीं खोना चाहती थी। अगर मैं दूसरी शादी कर लेती तो यकीनन मेरी बेटियां मुझसे राब्ता ख़त्म कर देती। वो मुझसे मिलने को तरसती। उनके शोहर उन्हें मुझसे मिलाने कभी ना लाते और ना ही मुझे अपने घर आने की इजाज़त देते। मैंने बेटियों से ताल्लुक़ कायम रखने की खातिर ये कुर्बानी दी थी और मुझे इस कुर्बानी पर कल्लक नहीं मान है। अम्मी की वफ़ात के बाद मेरी बच्चियों ने मुझे तन्हा नहीं छोड़ा, वो मुझे अपने घर ले आई हैं। मेरी ये दोनों बेटियां अपने चाचा की बहुएं हैं। दोनों की शादी एक ही घर में हुई है, यानी आपस में ये जिठानी देवरानी के रिश्ते में बंधी हैं। उनके ससुर यानी मेरे देवर मेरी इज्जत करते हैं। मैं उन्हीं के घर अपनी उम्र सुकून से बसर कर रही हूँ। मलक साहिब की हवेली उनके घर से चंद फलांग पर है, मगर मैं कभी उधर नहीं जाती। मलक साहिब इधर आते हैं, वो अपनी बेटियों और भाई भाभी से मिलते हैं तो मैं मकान के पिछले हिस्से में चली जाती हूँ, क्योंकि अब मैं उनसे पर्दा करती हूँ।